अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। बात करेंगे यूनाइटेड नेशंस की जनरल असम्बली के इजलास के दौरान पाकिस्तान और इसराइल के जो मंदूबीन हैं उनमें शदीद सख्त जुमलों का तबादला हुआ है। मामला कुछ यूँ हुआ कि इसराइली मंदूब ने जो कतर के ऊपर हमला किया इसराइल ने उसका जवाब पेश करते हुए 9/11 में जो अमेरिका की अफ़गानिस्तान में कार्रवाइयाँ थी तालिबान के ख़िलाफ़ और फिर स्पेसिफ़िकली जो उसामा बिन लादेन के लिए पाकिस्तान में कार्रवाई की गई उसका हवाला देकर जवाब पेश करने की कोशिश की। इसके ऊपर पाकिस्तान ने सख्त अल्फाज में जवाब दिया, कहा ये कोई जवाब नहीं है जो इसराइल कर रहा है, वो तो स्टेट टेररिज्म है और मज़हिका खेज़ जवाब उसका पेश कर रहा है। न सिर्फ जनरल असम्बली तक ही महदूद रही बल्कि पाकिस्तान का जो फॉरेन ऑफिस है उसने भी आज इसके ऊपर सख्त रद्द अमल का इजहार किया है। बट यहाँ पर एक बहस छिड़ गई है। सवाल ये हो रहा है कि इसराइल ने क्यों स्पेसिफिकली इस तरह पाकिस्तान का नाम लिया और ये हवाला दिया? क्या पाकिस्तान को इसके ऊपर मज़ीद कोई रद्द अमल देने की ज़रूरत है या नहीं? इसी को डिस्कस करते हैं हमारे तज्ज़ियाकारों के साथ। हमें ज्वाइन करें आज मज़हर अब्बास साहब, एजाज सैयद साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा और फ़खर दुरानी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। जमा खातिर ये भी कि पाकिस्तान इसराइल को रिकग्नाइज़ नहीं करता एज अ मुल्क, तो क्या ये मज़ीद पेचीदा बना देता है किसी रद्द अमल को? एजाज सैयद साहब, आपसे हम गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहेंगे। आप आज उस ब्रीफिंग में भी मौजूद थे जो फॉरेन ऑफिस के रिप्रेजेंटेटिव ने दी। ये बताइएगा, क्या पाकिस्तान मज़ीद किसी एक्शन का इरादा रखता है? इससे मुतल्लिक क्या इतलात है? और ऑब्वियसली क्या आपको लगता है कि मज़ीद रद्द अमल देना भी चाहिए? दो बातें हैं। एक बात तो ये है कि पाकिस्तान ने जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं बेनियामिन नेतन्याहू, उनके हवाले जो उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से दिए, अमेरिका को बताया कि किस तरीके से अमेरिका पाकिस्तान में आया उसामा बिन लादेन के पीछे, दो हवाले उन्होंने दिए। तो उसका रिस्पांस पाकिस्तान ने दिया है। लेकिन पाकिस्तान जो इसराइल के हवाले से जो पॉलिसी है, पाकिस्तान की बड़ी खुली पॉलिसी है और पाकिस्तान इसराइल की तरफ से जब भी कोई जारियत होती है किसी भी जगह, आप देखिए ईरान में ईरान के साथ जंग हुई, ईरान पर हमला हुआ तो पाकिस्तान ने ईरान का साथ दिया, यमन के हवाले से यमन के साथ खड़ा हुआ, कतर के हवाले से कतर के साथ खड़ा हुआ और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने भी कतर का दौरा किया। अभी OIC का स्पेशल मीटिंग हो रही है तो उसमें भी पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो मुस्लिम ममालिक के साथ बड़ा लाउड एंड क्लियर है। आज भी पाकिस्तान ने कतर के हवाले से इसराइल की जारियत की मज़म्मत की है और हर तरह से साथ देने का ऐलान किया है कि हम कतर के जो भाई हैं, कतर की अवाम है, उनके साथ खड़े हैं और उनसे इज़हार यकजहती करते हैं। एक बात तो ये हो गई कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी क्या है। दूसरी बात ये है कि जो इसराइल है वो उसकी जो पॉलिसी है पाकिस्तान के ऊपर वो बड़ी कॉशियस पॉलिसी है। आप देखिए कि इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बेनियामिन नेतन्याहू, ये हिंदुस्तान गए थे कुछ अर्सा पहले। हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के मीडिया ने इनसे सवाल करने की कोशिश की और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयान लेने की कोशिश की तो इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयान नहीं दिया। ये वाला भी जो बयान उन्होंने दिया है इसमें पाकिस्तान को रेफरेंस के तौर पे बता रहा है, बयान कर रहा है अमेरिका के साथ। तो इसराइल पाकिस्तान के हवाले से बड़ी कॉशियस पॉलिसी रखता है और इसराइल बड़ी अवॉइड करता है कि पाकिस्तान के साथ डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में आए। उसकी वजह यह है कि इसराइल को पता है कि पाकिस्तान पूरी जो मुस्लिम दुनिया है उसकी वाहिद न्यूक्लियर पावर है और अगर पाकिस्तान के साथ डायरेक्ट इसराइल कन्फ्रंटेशन में आता है तो उसे पाकिस्तान की कैपेसिटी का, पाकिस्तान की मिलिट्री पावर का और पाकिस्तान की जो नेशन है, पाकिस्तान की कौम है, उसकी रेजिलियंस का और उसकी पावर का बिल्कुल पूरे तरीके से पता है और वो इसीलिए पाकिस्तान के बारे में बड़ी मुहतात पॉलिसी इख्तियार करते हैं। एट द सेम टाइम ये जो प्रॉब्लम है इसराइल का, जिसके ऊपर हम ज़ाहिर है बात करते हैं और हमेशा ही आप देख लीजिए कि कितने हमले हो चुके हैं इसराइल की तरफ से मुस्लिम ममालिक के ऊपर। गज़ा का क्या हाल हो चुका है, 40,000 से ज़ायद बच्चे 2023 से ऑनवर्ड वो शहीद हो चुके हैं। लेकिन आप ये देखिए कि मुस्लिम ममालिक की जो पॉलिसी है वो सिर्फ़ और सिर्फ एहतजाजी बयानात, OIC का हंगामी इजलास और एक सख्त डिक्लेरेशन और एक मज़म्मती बयान से आगे नहीं बढ़ पाई। अभी OIC का एक और हंगामी इजलास है लेकिन लोग जो हैं वो लोग जो स्ट्रीट की मैं बात कर रहा हूँ, स्ट्रीट के ऊपर लोग किस मुल्क को प्रेज कर रहे हैं। मैं इससे एग्री हूँ या डिसएग्री, लेकिन मैं आपको लोगों की सेंटीमेंट बता रहा हूँ। लोगों ने जब ईरान ने इसराइल के ऊपर जवाबी कार्रवाई की तो आप स्ट्रीट्स के अंदर जाएं, मुस्लिम ममालिक की स्ट्रीट्स के अंदर,
تو مسلم ممالک کی سٹریٹس کے اندر ایران کی پریز کی گئی کہ ایران نے ٹھیک کام کیا کہ جواب دیا ہے. اب مسلم ممالک 4 ارب اسرائیل جنگیں ہو چکی ہیں اور کوئی بھی ایک جنگ عرب ممالک اور مسلم ممالک نہیں جیت چکے. اسرائیل تو ایک نیا ریجنل اور ورلڈ آرڈر بیان کر رہا ہے. وہ اسرائیل نے آپ کو پتہ ہے نعرہ لگا رکھا ہے اٹیک اینڈ شائن، فرسٹ اٹیک اینڈ شائن، یعنی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جس کے بارے میں ہمیں خطرہ ہوگا کہ یہ ہمارے خلاف ہے ہم اس کے اوپر اٹیک کر دیں گے اور شائن کریں گے، اسرائیل شائن کرے گا. یہ بنیامین نیتن یاہو کا ایک نعرہ ہے. اور آپ دیکھ لیجئے کہ بنیامین نیتن یاہو خود اسرائیل کے اندر بھی ایک پولیٹیکل کرائسس، ایک پرپیچول پولیٹیکل کرائسس کا سامنا کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے ان کے خلاف ایک عدم اعتماد کی تحریک آئی تھی، پھر اس کے بعد اب احتجاج بھی بڑے ہو رہے ہیں سارے معاملے کو لے کر. اچھا اعزاز، ایک چیز مجھے بتائیں، آپ جیسے آپ نے کہا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی محتاط پالیسی اسرائیل کی ہمیشہ رہی ہے پاکستان سے متعلق، اور یہ محض ایک تاریخ کا حوالہ تھا پاکستان کا نام آنا، تو کیا سمجھتے ہیں جتنا پاکستان کی طرف سے رد عمل آ گیا ہے اور سخت الفاظ میں آئے وہ بس کافی ہے، یا آپ کو لگتا ہے مزید اس سلسلے میں کچھ کرنا چاہیے، اور کیا اگر ایسا ہے تو؟ میرے خیال میں پاکستان کا رد عمل بڑا محتاط ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ماضی میں اسرائیل نے پاکستان ہندوستان کا جب بھی سٹینڈ اپ ہوا تو ہندوستان کا ساتھ دیا، اور ہندوستان نے بھی ابھی حالیہ جو ایران اسرائیل کرائسس تھا اس میں اسرائیل کا ساتھ دیا. اور آپ کو یاد ہو 80s میں 87 میں پریسائسلی اسرائیل نے پورا سپورٹ کیا تھا جب ہندوستان جو ہے وہ اٹیک کرنا چاہتا تھا. ابھی میرے خیال میں ڈپلومیٹکلی پاکستان نے ٹھیک جواب دیا. مزہ صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے اسرائیل کا پاکستان کا ذکر کرنا محض ایک تاریخ کا حوالہ دینا تھا جس میں آبویسلی پاکستان بھی آتا ہے، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کو فل آؤٹ جانا چاہیے یا مزید اس کے اوپر کچھ رد عمل دینا چاہیے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. اسرائیل ایکچولی چاہ رہا یہ ہے کہ حماس کو بریکٹ کر رہا ہے وہ القاعدہ یا اس طرح کی تنظیموں سے، ٹھیک ہے، جبکہ حماس یا حزب اللہ جو ہے وہ مختلف انداز کی تنظیمیں ہیں. وہ اب پیلسٹینین کی آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، وہ اسرائیل کے خلاف جو لڑائی ہے یہ کوئی ان کی گلوبل وار نہیں ہے اس طرح کی. تو اسرائیل جو اس طرح کا ذکر کرتا ہے کہ جی ہر جگہ ٹارگٹ کریں گے اور ٹیررسٹ کو، وہ حماس کو ایز اے ٹیررسٹ آرگنائزیشن جو ہے وہ کر رہا ہے، اور اس کو بالکل اسی طرح ٹریٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے جیسے القاعدہ، جیسے اسامہ بن لادن یا اس طرح کی، یا کسی حد تک آپ کہہ لیں کہ TTP ٹائپ کی، اس میں جو کہ بالکل غلط کانٹیکس ہے. اس لیے پاکستان کو اس پر احتجاج کرنا بالکل بنتا تھا پاکستان کا. انٹرنیشنلی بھی یہ چیزیں، اور یہ شاید اسرائیل دوبارہ اس طرح کی چیزیں کر سکتا ہے کیونکہ وہ یہی باور کرانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جی جو حماس یا فار دیٹ میٹر حزب اللہ وغیرہ کر رہے ہیں یہ ایک ٹیررسٹ جو ہے ایکشنز ہیں، اور ہم نے اسی لیے ان کو ٹارگٹ کیا ہے. تو یہ بالکل دنیا کو ایک دوسرا نیریٹو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. جو اوور آل اب کل جو قرارداد، مجھے تو حیرانگی ہے کہ اس میں اسرائیل کا نام کیوں نہیں ہے. جو کنڈیم کیا ہے UN نے اس میں اسرائیل کا نام مسنگ ہے. انہوں نے اٹیک کو، جو قطر پہ ہوا ہے اٹیک کسی نے تو کیا ہے، جس نے اٹیک، جو ایگریسر ہے، جو اٹیکر ہے، جو آلموسٹ اسٹیٹ ٹیررزم پہ تلا ہوا ہے، اس کو بائی نیم کیوں نہیں جو ہے وہ کیا جا رہا، کنڈیم کیا جا رہا. تو یہ میرا خیال ہے جہاں اس پر بھی پروٹیسٹ بنتا ہے اس چیز پر کہ ہم کیوں نہیں نام لے رہے اسرائیل کا، کیوں نہیں ہم اسرائیل کے جو ان ایکشنز کو ٹیررزم کے، وہ ایک ملک نہیں کئی ملکوں پہ اب تک اٹیک کر چکا ہے، اور دیر از کمپلیٹ سائلنٹ. امریکنز بھی اگر مگر کر کے، کیونکہ کہیں نہ کہیں ان کو اسرائیل کو ان کی حمایت حاصل ہے، اور اس طریقے سے چیزیں کر کے ایران کو بھی اسرائیل اسی بریکٹ میں کرنا چاہ رہا ہے. اور الٹیمیٹلی اس سے پہلے بھی نیتن یاہو کہہ چکے ہیں، پاکستان کا نام لے چکے ہیں ایران کے ساتھ بریکٹ کر کے. تو پاکستان اور ایران جو ہے ان کو اسی انداز میں بریکٹ کیا جاتا ہے اس میں. تو یہ ہمارے لیے ایک چیلنج ہے، اور میرا خیال ہے ہمیں کہیں گارڈڈ بھی ری ایکشن دینا چاہیے، اور کہیں بالکل یہ بتانا چاہیے کہ اسرائیل جس طریقے سے چیزیں کر رہا ہے اس کو دنیا اسٹیٹ ٹیررزم کے دائرے میں لے کر آئے، اس کو اسٹیٹ ٹیررزم کہا جائے اس چیز کو. اور میرا خیال ہے کم سے کم اور کچھ نہیں تو اسرائیل کا نام ضرور آنا چاہیے اگر UN جیسی پلیٹ فارم پہ کوئی ریزولوشن آتا ہے. سر، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو مزید اس کے اوپر رد عمل بھی دینا چاہیے، تو اس سے مراد آپ کی کیا ہے اور وہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، بیسکلی یہ بتانے کی ضرورت ہے نا کہ اس چیز کو آپ اس سے نہیں کر سکتے. ظاہر ہے القاعدہ کے خلاف
ایک گلوبل آپریشن تھا. القاعدہ کے خلاف جو چیزیں ہو رہی تھیں, یہ تو اسی وقت جو ہمارے ریپرزینٹیٹیو تھے انہوں نے باقاعدہ کہا کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے, آپ ایپلز اور اورنجز کو کمپیئر کر رہے ہیں. نہیں غلط, لیکن یہ بھی کہنا چاہیے تھا نا کہ یو آر ٹرائنگ ٹو بریکٹ جو حماس کی سپورٹ میں بات کرنی چاہیے تھی, کیونکہ حماس اور حزب اللہ کی لڑائی اس سے بہت مختلف ہے جو القاعدہ یا ٹی ٹی پی والی لڑائی. سر یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ آپ نے اٹھایا ہے, اس کو ذرا میں آگے لے کے چلتی بھی ہوں. بے نظیر, کیا آپ اس سے اتفاق کرتی ہیں کہ پاکستان کو حماس کی سپورٹ میں بھی بات کرنی چاہیے تھی؟ اینڈ آف کورس ہمارا بنیادی سوال کہ جو اسرائیل نے پاکستان کا نام دیا ہے, کیا اس کے اوپر جتنا ہو گیا ریاکشن وہ کافی ہے یا مزید کچھ؟ علینا, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو لاجک ہے اسرائیل کا کہ اسامہ بن لادن کو حماس کے ساتھ جوڑنا, یہ اتنا اللاجیکل ہے. اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ حماس پوری دنیا میں ریکگنائزڈ ایک سیاسی جماعت ہے جو غازہ میں کام کرتے تھے. ہاں, ان کا ایک ملیٹنٹ ونگ ہے اور آپ اس پہ تنقید ضرور کر سکتے ہیں کہ ان کا جو طریقہ ہے چیزیں کرنے کا وہ صحیح ہے یا غلط ہے, لیکن یہ ایک گلوبلی ریکگنائزڈ ایک پولیٹیکل اینٹی ہے. دوسری طرف ہے اسامہ بن لادن جو ایک گلوبلی ریکگنائزڈ موسٹ وانٹیڈ ٹیررسٹ تھے, جن دونوں کو اب اس وقت جوڑا جا رہا ہے. دوسری بات, حماس نے قطر میں دفتر کیوں کھولا؟ 2012 میں انہوں نے کھولا, اور وہ کیوں کھولا علینا؟ کیونکہ امریکہ نے قطر سے کہا کہ آپ ان کا یہاں پہ پولیٹیکل آفس کھولے تاکہ ہم ان سے بات چیت کر سکیں. تو ایسا نہیں تھا کہ وہ وہاں پہ چھپے ہوئے تھے, پوری دنیا کو پتا تھا کہ یہاں پہ قطر میں اس بلڈنگ میں بیٹھتے ہیں اور یہ ان کا پولیٹیکل فیس ہے. تیسری بات علینا یہ ہے کہ جب یہ حملہ کیا گیا اسرائیل کی طرف سے اس بلڈنگ پہ, تو اس وقت حماس کیا کر رہا تھا؟ وہ بیٹھ کے جو مذاکرات کرنے ہیں اسرائیل کے ساتھ اس پہ بات چیت ہو رہی تھی. ایسا نہیں ہو رہا تھا کہ کسی نہ کسی حملے کی یا دہشت گردوں کی یا کسی حملے کی پلاننگ ہو رہی تھی. وہی جو ڈیل جو پوری دنیا پیچھے پڑی ہوئی ہے حماس کے اور اسرائیل کے کہ آپ کوئی ڈیل کریں, اس پہ بات چیت ہو رہی تھی. اور چوتھی بات علینا یہ ہے کہ ایک پوری دنیا میں کنسنسس ہے کہ اسامہ بن لادن جو تھے وہ ایک موسٹ وانٹیڈ گلوبل ٹیررسٹ تھے. حماس کے بارے میں ایسا کوئی کنسنسس نہیں ہے. ہاں بالکل کچھ ممالک ہیں جیسے اسرائیل ہے, امریکہ ہے, کچھ یورپین ممالک ہیں جو ان کو ایک دہشت گرد تنظیم کہتے ہیں, لیکن باقی جو ممالک ہیں, زیادہ تر جو دنیا ممالک ہیں, ان کے لیے حماس ایک ریزسٹنس موومنٹ ہے جو اسرائیل کے خلاف لڑی ہے. اب یہاں پہ یہ بات بھی کرنا ضروری ہے کہ جب امریکہ نے آ کے یہاں پہ آپریشن کیا اسامہ بن لادن پہ, تو تب بھی یہ بحث چھڑی تھی کہ سوورینٹی ایک ملک کی ہوتی ہے, ان کے بارڈرز ہوتے ہیں, آپ اس کو وائلیٹ نہیں کر سکتے, چاہے ایک تیسرے ملک میں جا کے آپ کو ایک نان اسٹیٹ ایکٹر سے بھی آپ حملہ کریں. تو تب بھی یہ بحث ہوئی تھی, امریکہ میں بھی ہوئی تھی, پوری دنیا میں بھی ہوئی تھی, اور ابھی بھی اسی پہ بات ہو رہی ہے کہ ایک ملک کی سوورینٹی ہوتی ہے. جہاں تک پاکستان کی بات ہے, میرے خیال سے ہمیں بالکل جواب دینا چاہیے, کیونکہ ابھی یونائٹڈ نیشنز میں یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 22 تاریخ کو بھی کوئی ایک سیشن ہونے جا رہا ہے. ابھی بہت سے سیشنز ہوں گے غزہ پہ, اسرائیل پہ, ریزولوشن بھی شاید, مجھے نہیں پتا, آزاد سے بہتر بات کر سکتے ہیں, شاید ہم لا سکتے ہیں. جیسے مظہر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ حماس کو ہم ایک جو اسرائیل دہشت گرد ایک تنظیم کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے خلاف ہم ایک ریزولوشن بھی لا سکتے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں. لیکن اس وقت علینا میری رائے میں جو فوری ضرورت ہے وہ ہے اسرائیل کی دہشت گردی کو روکنا. اور میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اتنی اس وقت ایک خطرناک صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے. ابھی ایک ہفتہ پہلے امریکہ کے جو آنوائے ہیں, جو ایمبیسڈر ہیں لیبنان میں, انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ بارڈرز کو مانتا ہی نہیں ہے اور ان کو روکا نہیں جا سکتا. وہ جہاں جانا چاہتے ہیں, جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں گے. اب ٹی وی پہ بیٹھ کے امریکہ کے جو ایمبیسڈر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل تو بارڈرز کو مانتا ہی نہیں ہے, وہ جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں گے. اس کے بعد جب قطر پہ حملہ ہوا تو اسرائیل کے جو پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں انہوں نے ٹویٹ کیا کہ یہ جو ہم نے قطر پہ حملہ کیا ہے یہ پورے مڈل ایسٹ کے لیے ایک میسج ہے. اب یہ خطرناک اس لیے ہے لینا کیونکہ پچھلے ایک مہینے میں 6 ممالک ہیں جس پہ اسرائیل نے حملہ کیا ہے. اس کا مطلب اسرائیل اس وقت کسی انٹرنیشنل لا میں یقین نہیں رکھتا, کوئی اہمیت نہیں ہے, کسی بارڈرز کی اہمیت نہیں ہے, کسی سوورینٹی کی اہمیت نہیں ہے. اس وقت ہر ملک کے لیے اسرائیل ایک خطرہ ہے کیونکہ وہ بڑے صاف صاف کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بارڈرز, کسی سوورینٹی پہ, کسی چیز پہ, انٹرنیشنل لا پہ یقین نہیں رکھتے. اور جیسے مظہر صاحب کہہ رہے تھے کہ اس سب ہونے کے باوجود ہم روز ایک لائیو جینوسائیڈ دیکھتے ہیں غزہ میں. مجھے نہیں پتا اور کیا ہو سکتا ہے, لیکن پھر بھی یورپین ممالک جو ہیں ایک
मैसेज नहीं आया कि मैं छोटी सी बस अलीना और बात करना चाहूंगी, सैंक्शंस लगाने का, कोई आर्म्स एम्बार्गो लगाने का, कोई तजारती ताल्लुकात खत्म करने का, ऐसा कुछ अभी तक किसी यूरोपियन ममालिक की तरफ से नहीं है सिवाय स्पेन के। बिल्कुल स्पेन। और अभी आप देखें जो इजराइल के फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो भारत में हैं, वो वहां पे जाके इन्वेस्टमेंट डील्स कर रहे हैं, तो कोई कॉन्सिक्वेंसेज नहीं है। मैं सिर्फ एक आखिरी बात ये कहना चाहूंगी कि आने वाले दिनों में ये देखना जरूरी होगा और इंटरेस्टिंग होगा कि ये जो गल्फ ममालिक हैं इनकी क्या स्ट्रैटेजी बनती है कतर के साथ, क्योंकि कतर की तरफ से कहा जा रहा है कि हम उनके साथ बैठ के कोई स्ट्रैटेजी बनाएंगे, क्योंकि माजी में जो गल्फ ममालिक हैं, मिडिल ईस्टर्न ममालिक हैं, इनकी ये स्ट्रैटेजी रही है कि इनके खित्ते में अगर कोई एक मुल्क जो है उसकी ज्यादा जरा मजबूत होना शुरू हो जाए या इन्फ्लुएंस बढ़ना शुरू हो जाए तो वो सब मिल के उसको कट टू साइज करते हैं, जैसे माजी में ईरान। बट अब अगर इनमें से एक के ऊपर हमला हुआ है तो क्या वो भी उस चीज को करेंगे, एक ही तरह से उसका रद्द-ए-अमल देंगे? दिस इज इम्पोर्टेंट। ऑफ कोर्स हम कल इसको डिस्कस भी किया था कि इतवार और पीर को इससे मुतालिक एक हंगामी इजलास भी होना है। अब लेट्स सी कि क्या रद्द-ए-अमल आते हैं उसके ऊपर। बट आगे चलते हैं। फखर दुरानी साहब, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान का इसके ऊपर मौक़िफ़ क्या होना चाहिए? क्या जो दिया गया है वो दुरुस्त है या आगे मजीद कुछ? शुक्रिया अलीना। पहली बात तो ये है कि ये जो पाकिस्तान की तरफ से जवाब दिया गया है, पाकिस्तान ने खुद इनिशिएट नहीं किया, बल्कि ये इसराइल के वज़ीर आज़म की तरफ से जो पाकिस्तान का तज़किरा किया गया, पाकिस्तान ने उसका राइट टू जो रिप्लाई है वो एक मल्टीलैटरल जो प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर इस्तेमाल किया है। इन दोनों के दरमियान कोई जो है बायलैटरल ताल्लुकात तो है नहीं कि ये दूसरे एक साथ ये इस तरह का जो है कोई इंगेज करें या कोई बयानात के हवाले से जिस तरह एजाज सैयद बात कर रहे थे, बिल्कुल दुरुस्त कर रहे थे कि ये दोनों की जो है पाकिस्तान की भी और इसराइल की दोनों की पॉलिसी बड़ी कॉशियस है एक दूसरे के हवाले से, बड़े मुहतात तरीके से ही वो करते हैं। गो के इसराइल की तरफ से अगर देखा जाए तो प्रॉक्सीज के ज़रिए ये भारत का, अगर आप देखें रिसेंटली जो एक पाकिस्तान का हुआ उसमें जो पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने बड़ा एक वो कहा था कि एक मुल्क के यहाँ पे कुछ लोगों की एक्टिविटी हमारी नज़र में आई है कश्मीर के अंदर, तो जो इसराइल है उसके हवाले से ये कुछ ना कुछ वो पाकिस्तान से उसको ये पता है, उसकी जो पाकिस्तान की दिफाई क़ुव्वत के हवाले से भी और वाहिद न्यूक्लियर पावर है वो सारा कुछ है। लेकिन उसके बावजूद भी अगर देखा जाए तो ये इसराइल जो एक परमानेंट किसी को अगर अपने लिए थ्रेट समझता है मुस्लिम जो कंट्रीज़ में से वो सिर्फ पाकिस्तान ही है। और ये जो एक स्ट्रेटेजी है, मैं समझता हूँ कि ये जो इसराइल की अभी बेनज़ीर भी कह रही थी कि इसराइल किसी बॉर्डर पे मिडल ईस्ट के अंदर वो यकीन नहीं रखता, वो जहाँ चाहता है वो अटैक कर देता है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। लेकिन असल मसला जो है वो यूनिटी का है, जो मुस्लिम ममालिक के दरमियान यूनिटी है और मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ के दरमियान जो यूनिटी है उसी का ही फ़ायदा उठा के इसराइल ने हमेशा से इन ममालिक का जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अब वो अपने जो हदूद हैं वो बढ़ाता जा रहा है। तो जो ये अभी OIC का इजलास होना है, मेरा ख्याल है कि इसमें पाकिस्तान का जो किरदार है वो बड़ा अहम होगा। और पाकिस्तान इस टाइम एक्टिवली इसराइल के हवाले से अगर देखा जाए तो जितनी भी रिसेंटली अभी जितनी जो UN सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग्स हुई हैं, क्योंकि पाकिस्तान चेयर भी कर रहा था, तो उसमें पाकिस्तान ने इसराइल की जितनी भी जारियत हुई है उसकी मजम्मत की है। लेकिन ये एक हकीकत है कि मजम्मत करने से ना इसराइल पहले रुका है और ना ही आगे फ्यूचर में रुकेगा, क्योंकि इस टाइम जो उसकी पुष्ट पनाही पे है वो कोई और मुल्क नहीं बल्कि अमेरिका है, दुनिया की जो सुपर पावर है। अब भी जो कतर के ऊपर अटैक किया गया है और जिस तरह से इसराइली प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान का एक मिसाल दी है उसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। फ़र्क ये है कि यहाँ पे जो हमास की क़यादत है उसको बेनज़ीर ने भी ये बिल्कुल कहा कि अमेरिका ने खुद ही रखा था, और अभी भी रिसेंटली जो ट्रंप की तरफ से नेगोशिएशन के लिए और जो बातचीत के लिए जो एक सीज़ फायर की डील्स थी उसी को ही डिस्कशन के लिए वो किया जा रहा था। तो ये एक इसराइली वज़ीर आज़म की तरफ से पाकिस्तान की मिसाल देना समझ में नहीं आता। ताहम अब जो इसराइल को कैसे रोका जा सकता है, पहली बात तो ये है कि ये जितने भी मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं उनको भी मालूम है कि ये इसके पीछे उसकी पुष्ट पनाही पे हमेशा से अमेरिका है और उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते। अदरवाइज जो OIC का प्लेटफॉर्म है इनके पास बड़े ताकतवर जो है वो मैं समझता हूँ कि जो इनके पास ऑप्शंस हैं, 2-3 ऑप्शंस तो ऐसी हैं जिससे अगर ये अपना लें तो उससे इसराइल खुद ही जो है वो अपनी ये जो एक लिमिट क्रॉस करता है वो उससे बाज आ सकता है। पहला तो जो अब्राहम अकॉर्ड है उसको फिलफोर जो इसमें ममालिक हैं, ख़ासतौर पर UAE हो, सूडान हो या दीगर ममालिक इसमें शामिल हुए हैं, उसको यूनिलैटरली ये ख़त्म कर देना चाहिए। दूसरा जो एयर स्पेस आप देख लें, ईरान के ख़िलाफ़ हमले हुए उसमें मिडल ईस्टर्न ममालिक की एयर स्पेस को इस्तेमाल किया गया,
कतर के ऊपर हमला किया गया, उसमें भी मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ की जो एयर स्पेस है उसको इस्तेमाल किया गया। तो ये इसराइल को ये तमाम ममालिक एयर स्पेस देने की यूनिलैटरली ये इसका जो है वो ख़ात्मा कर देना चाहिए। और उसके साथ साथ तीसरा जो ऑयल और उसके साथ साथ जो इसराइल के साथ जितनी ट्रेड है उसके ताल्लुकात, ये 2-3 स्टेप अगर ये OIC के इजलास में ये कर लें, अनाउंस कर दें, तो उससे ये इसराइल को बाज रखा जा सकता है। अदरवाइज वो 1 स्टेप अहेड जाके किसी और मुल्क के ऊपर भी अपना ये ताकत का जो है वो टेस्ट करेगा। और उसके साथ साथ जो अभी एजाज सैयद भी बात कर रहे थे कि जो सऊदी अरब की तरफ से एक जॉइंट फोर्स बनाई गई थी टेररिज्म के हवाले से, मेरा ख्याल है टेररिज्म से ज़्यादा इस टाइम जो है ये जिस तरह नेटो ममालिक का है कि वो आर्टिकल 5 के तहत कोई ऐसा उनका कि अगर किसी एक मुल्क के ऊपर अटैक होगा तो वो सब के ऊपर तसव्वुर किया जाएगा और तमाम नेटो कंट्रीज जो है उसका दिफा करेंगे। इसी तरह का कोई मुस्लिम कंट्रीज और OIC के प्लेटफॉर्म से इनको एक इस तरह का ब्लॉक बनाने की जरूरत है। इनकी सिर्फ यूनिटी का मसला है जिसकी वजह से ये इकदामात, अदरवाइज ये पहले नंबर पे अब्राहम एकॉर्ड को ही खत्म कर दें, इससे यूनिटी का जो है वो मुजाहरा होगा और इससे ही सिर्फ इसराइल जो है वो बाकी ममालिक से रोका जा सकता है, उनके जो फर्दर जो अटैक करने का वो सोचता है या उसका मनसूबा है। मेन चीज़ यही है कि इन तमाम जो अरब ममालिक हैं उसमें यूनिटी नहीं है। जब तक यूनिटी नहीं आएगी इसराइल इसी तरह एक एक करके शिकार करता रहेगा। ठीक है जी, हमारे तजियाकारों की आपने गुफ्तगू सुनी, एक छूट लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे आपके सवालों के साथ। वेलकम बैक। आप लोगों ने जो यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में हमें सवालात लिख के भेजे हैं तजियाकारों के सामने रखते हैं, उनका जवाब जानते हैं। फ़खर दुरानी साहब से करते हैं पहला सवाल। फ़खर साहब, पूछा जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं कि वो वीज़ा और पासपोर्ट के बगैर अफगानिस्तान जा सकते हैं। हुकूमत ने इस बयान का सख्त नोटिस लिया है और आइन और कानून की संगीन खिलाफ वर्जी करार दिया है। सवाल ये पूछा जा रहा है कि वज़ीर आला और वफाकी हुकूमत के दरमियान ये जो कशीदगी है इसके असरात क्या हो सकते हैं? बड़ा ही इंटरेस्टिंग सवाल है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग जो अली अमीन गंडापुर की तरफ से बयान है, क्योंकि ये हकीकत है कि आपका जो पासपोर्ट के हवाले से ये कह रहे हैं कि ये जाना है अफ़गानिस्तान, ठीक है कि ये जा भी सकते हैं, लेकिन पहली बात यह है कि जो बॉर्डर की जितना भी इंतज़ामात होते हैं वो वफाकी हुकूमत के पास होते हैं। वो फ़ौज की वहाँ पे तैनाती हो, वहाँ पे FIA की, इमिग्रेशन की हो या कस्टम्स की हो, वो तमाम वफाकी इदारे हैं। तो ये बग़ैर पासपोर्ट और उसके जो है ये जा ही नहीं सकते, पहली बात। और अगर जाएंगे तो इसका मतलब है वफाक की मिली भगत से जाएंगे। और अगर ये कोई फ़र्ज़ किया कि ये किसी ऐसे रास्ते से जाते हैं जहाँ पे ये तमाम एजेंसीज ना हों और इलीगल तरीके से जाते हैं तो वापसी फिर भी इन्होंने आना है, तो किसी न किसी सूरत पे इनका जो है वो वफाक की जो एजेंसीज हैं उनसे वास्ता पड़ना है। तो ये मुमकिन नहीं है। ये अली अमीन गंडापुर भी और जो वफाकी हुकूमत है ये दोनों ही एक दूसरे को बेवकूफ़ बना रहे हैं। अली अमीन गंडापुर जो बेवकूफ़ बना रहे हैं वो इमरान खान को बना रहे हैं, क्योंकि इमरान खान का मुतालबा है कि तालिबान के साथ बातचीत करना और नेगोशिएट करने के हवाले से ये गंडापुर साहब जानते हैं बिल्कुल कि ये ऐसा मुमकिन नहीं है, सिर्फ इमरान खान को खुश करने के लिए ये किया जा रहा है, जबकि वफाकी हुकूमत भी जानती है कि ये मुमकिन नहीं होता प्रैक्टिकली। बस ये सिर्फ एक आवाम को जो है वो बेवकूफ़ बनाने के लिए इस तरह के बयानात आते रहेंगे, अदरवाइज प्रैक्टिकली ये मुमकिन नहीं है दोनों लेवल पे। सर लेकिन मुझे ये बताइएगा कि प्रिंसिपली मौक़िफ़ किसका दुरुस्त है? थोड़ा पस मंज़र के लिए अपने देखने वालों को भी बता दें कि अली अमीन गंडापुर साहब अफगानिस्तान में एक जरगे के लिए जाना चाहते हैं, जिसमें वो समझते हैं कि अगर इस जरगे में वो शिरकत करते हैं और कोई मुस्बत नताइज निकलते हैं तो पाकिस्तान में जो तालिबान का इशू है खासकर खैबर पख्तूनख्वा से मुतल्लिक, तो वो सॉल्व हो सकता है, उसके लिए मुस्बत हो सकता है। सर क्या अली अमीन साहब की अप्रोच दुरुस्त है इस मामले में या नहीं? देखें, अली अमीन गंडापुर साहब किसी पार्टी के सरबराह नहीं है या कोई इंडिविजुअल पॉलिटिशियन नहीं है, बल्कि वो एक सूबे के वज़ीर आला हैं। इसका मतलब है उनके पास एक आइनी तौर के ऊपर ओहदा है और आइनी तौर के ऊपर वो वफाक की एक इकाई हैं। बतौर वफाक की इकाई के सरबराह के ये वफाक को जो है वो इस तरह का मेरा नहीं ख्याल कि ये वो बाईपास करके ये जा सकते हैं। हाँ, वफाक के साथ ये उनको एतमाद मिले और उसके बाद जाना, मेरा ख्याल है ये इनका अगर ये समझते हैं दुरुस्त है तो वो फिर होना चाहिए। दूसरी बात ये कि क्या ये प्रिंसिपली ये दुरुस्त है या नहीं है। इमरान खान के ही दौरे हुकूमत में जो पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ था, जिसमें ये डेलिब्रेशन के बाद फैसला किया गया था कि तालिबान के साथ बातचीत होगी, लेकिन वो फाइनलाइज नहीं हो सका था। तो उसके बाद मेरा ख्याल है कि जो अगर रियासत की और स्टेट की पॉलिसी डिफरेंट है और एक सूबा उसको डिफरेंटली लेकर चलना चाहता है तो ये एक दुरुस्त अमल और दुरुस्त कदम नहीं होगा। ठीक है। और सर क्या कोई खबर है कि इस मामले में क्यों कोई ब्रेक थ्रू नहीं हो रहा, क्योंकि इससे पहले भी अली साहब ये काफ़ी दफ़ा उठा चुके हैं मामला?
دیکھیں یہ اس پہ جو بریک تھرو کے حوالے سے ہے کہ یہ تو جو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے وہ نہیں چاہتی، کیونکہ اس ٹائم جب یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں کیا گیا تھا ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے، اس میں کچھ سرٹن کنڈیشنز وغیرہ بھی تھی جس میں ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے قطع کلامی کی معذرت، آپ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نہیں چاہتی، یعنی علی امین صاحب جو بیان دے رہے ہیں وہ محض سیاسی ہے؟ دیکھیں یہ سیاسی ہی تو ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پاسپورٹ کے بغیر وہ چلے جائیں گے، جبکہ پاسپورٹ لیکن وہ چلے جائیں گے نہیں ہو سکتا، وہ صرف عمران خان کو خوش کرنے کے لیے ہی وہ سارا کچھ کر۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ فخر درانی صاحب۔ آگے بڑھتے ہیں، اعزاز سے سوال کرتے ہیں۔ اعزاز صاحب، پوچھا جا رہا ہے کہ امریکی جریدہ نے ایک رپورٹ شائع کی ہے جس کے مطابق پاکستان کی بجائے بھارت پر انحصار کی امریکی پالیسی ناکام رہی ہے، اور اس کا عنوان بھی یہی ہے اور اس کا لب لباب بھی یہی ہے کہ اگر پاکستان سے شراکت داری کی جائے تو خطے میں امریکہ کے لیے زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ کیا بھارت کے مقابلے میں پاکستان امریکہ کے لیے بہتر شراکت دار ہے، یہ پوچھا جا رہا ہے؟ دیکھیے علینا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی شراکت داری امریکہ کے بھی مفاد میں ہے اور پاکستان کے بھی مفاد میں ہے، لیکن یہ کہنا کہ جی پاکستان سے شراکت داری زیادہ بہتر ہے ہندوستان کے لیے، میرے خیال میں یہ بات کوئی اتنی مناسب نہیں ہے۔ امریکہ اس وقت بھارت کے ساتھ ایک ڈپلومیٹک ٹینشن سے گزر رہا ہے، لیکن یہ دو ملکوں کے درمیان نہیں ہے، دو افراد کے درمیان ہے، یعنی کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور بھارت کے پرائم منسٹر نریندر مودی۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے، ہم سب کو پتہ ہے اور پوری دنیا اس کے بارے میں بہت بات بھی کرتی ہے، لکھتی بھی ہے کہ وہ ان کا جو انداز ہے ڈپلومیسی کے جو ٹریڈیشنل طریقہ کار سے وائلیٹ کرتا ہے، وہ اس کے مطابق نہیں ہے۔ تو امریکہ کا ہندوستان کے ساتھ ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ پرانا ہے اور وہ رہے گا۔ یہ جو دو افراد کی جو چپکلش پیدا ہوئی ہے، یہ آج نہیں تو کل یہ ختم ہو جائے گی، لیکن اہم بات یہ ہے کہ پاکستان اور امریکہ کی جو کوآپریشن ہے وہ اپنی جگہ پہ بہت زیادہ اہم ہے، یعنی کہ 3-4 چیزیں ہیں جس کے اوپر امریکہ اور پاکستان کی جو دوستی ہے یا تعلق ہے یا ڈپلومیٹک انگیجمنٹ ہے وہ پروو ہو چکی ہیں۔ مثال کے طور پہ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ مل کر 2 جنگیں لڑی ہیں اور دونوں جنگیں کامیاب ہوئی ہیں۔ امریکہ خود کسی بھی جگہ دنیا میں جاتا کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ یہ 2 کون سی جنگیں سر؟ وہ ہے یہ جو سوویت یونین کے خلاف افغانستان میں جنگ لڑی، پاکستان نے لڑی، وہ جنگ جیتی، سوویت یونین ہارا اور سوویت یونین ٹوٹ گیا۔ دوسری جنگ تھی وار آن ٹیرر کی، وار آن ٹیرر کے خلاف جنگ بھی پاکستان نے لڑی، فرنٹ لائن سٹیٹ تھا پاکستان کا، امریکہ نے وہ جنگ جیتی۔ تو ایک یہ جو اس کے اوپر ویسے جوریز آؤٹ، لیکن اگر آپ اپنا تجزیہ پیش کریں تو I'll take that for your word for it sir۔ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایکنالجڈ باتیں ہیں نا، یہ تو ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں کہ ٹیررزم کے حوالے سے پاکستان کی جو سروسز ہیں اسے پوری دنیا ایکنالج کرتی ہے، not that پاکستان کی سروسز نہیں۔ آپ شری لنکا میں چلے جائیں، تامل ٹائیگرز کو کس نے شکست دی تھی؟ پاکستان کا کلیدی کردار تھا، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کا امریکہ کے ساتھ جو تعاون ہے اس کی ایک اور جہت بھی آئی ہے، وہ ہے منرلز، ریئر ارتھ منرلز۔ اس کے اوپر ایک MOU بھی سائن ہوا ہے اور امریکہ نے بھی یہاں پہ سروے کیے ہوئے ہیں، پتہ ہے امریکہ کو بھی یہاں پہ ریئر ارتھ منرلز موجود ہیں۔ 2 باتیں ہوگی۔ تیسرا ایک اور بہت ہی اہم پہلو ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک ایسی لوکیشن کے اوپر بیٹھا ہوا ہے جہاں پر ایک طرف چین ہے اور دوسری طرف ایران ہے اور بھارت ہے، اور سنٹرل ایشیا کی ایکسیس بھی پاکستان کے پاس موجود ہے، افغانستان ہے پاکستان کے پڑوس میں۔ تو پاکستان کی شراکت داری امریکہ کے ساتھ بڑی اہم ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے، اور امریکہ بھی اگر سمجھے گا اور دیکھے گا اور دیکھ رہا ہے وہ کہ پاکستان بڑا اہم ہے، اس لیے پاکستان کے ساتھ انگیجمنٹ ان کی زیادہ ہے۔ البتہ بھارت کے ساتھ ان کی اپنی شراکت دار الگ ہے ہم سے۔ اچھا سر، وہ جو اس وقت میں بات کر رہی تھی دوسری جنگ سے متعلق، افغانستان میں جو وار ٹیرر امریکہ نے کی، اس کے اوپر دی جوریز آؤٹ کہ یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ امریکہ کو 20 سال جنگ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، اور اس کے بعد بلکہ اس کے اوپر زیادہ تحفظات کیے جاتے ہیں کہ اتنا ریسورس، اتنا ایک خطے کو پورا کا پورا آپ نے آگ میں جھونک دیا، بٹ کس لیے، ریزلٹس کیا اناؤنس ہوئے؟ اگین وہی آپ کا تجزیہ ہے، دوسری موقف میں نے پیش کر دیا۔ میں ون لائنر آپ کو بتا دوں، ون لائنر آپ کہتے ہیں نا کہ اتنے پیسے آپ نے خرچ کیے، انہوں نے پیسے خرچ کیا، لوگ جانے خرچ کی، سیکیورٹی کو مضبوط بنا لیا، اس کے بعد دیکھیں کتنے اٹیک ہوئے امریکہ کے اوپر۔
अगेन सर उसका एक काउंटर आर्ग्यूमेंट भी है, ऐसा नहीं है कि अमेरिका ने वहाँ पे डिस्टेबलाइज करके सारा का सारा तो अपने लिए कुछ किया। अमेरिका को इस वक्त सबसे बड़ा अटैक अपनी इकोनॉमी से है जिसको वो सस्टेन नहीं कर पा रहा। अमेरिका ने इतनी जानें ज़ाया की हैं उसके अंदर, जिसके ऊपर एक अमेरिका के अंदर ही बहस चढ़ी हुई है कि भाई क्या ज़रूरत थी आपको इतने पर्सनल ज़ाया करने की जब आपने इसी तरह से वापस भागना था। उसके बाद आज तालिबान का कंट्रोल है पूरा का पूरा अफगानिस्तान के ऊपर। बट अगेन इतनी लंबी ये चीज़ें हैं, इतनी निटी-ग्रिटीज़ में हम जा सकते हैं, बट थोड़ा डाइग्रेस करना हो जाएगा। अफगानिस्तान में जो तालिबान है वो अमेरिका की मर्जी से है और अब तालिबान अमेरिका के सबसे बड़े महफूज बन चुके हैं। That's interesting. Again, I really want to diverge in this debate, लेकिन थोड़ा सा हम डाइग्रेस कर जाएंगे। हमारे पास बड़ा वक्त कम है तो मैं चाहती हूँ जल्दी से आगे भी बढ़े, किसी दिन फिर इसके ऊपर बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, मज़हर अब्बास साहब से सवाल करेंगे। वेलकम बैक। मज़हर अब्बास साहब से सवाल करते हैं। कराची में इस वक्त नाले बिखरे हैं, नदियाँ बिखरी हैं, जिसकी वजह से बड़े पैमाने पर कुछ एरियाज़ मुतासिर हुए हैं, जिनमें से एक इलाका सादी टाउन है। मज़हर साहब, पूछा यह जा रहा है कि वज़ीर आला कहते हैं सादी टाउन दरिया के रास्ते पर है, हुकूमत ने वहाँ कोई ज़मीन अलॉट नहीं की, लेकिन हकीकत यह है कि वहाँ सालों से लोग आबाद हैं जो बार बार बरसाती पानी से मुतासिर होते हैं। क्या वज़ीर आला का सिर्फ ये वजाहत देना काफ़ी है या उनके लिए अब कोई मुतबादिल इंतज़ाम करना चाहिए? देखिए, जब वज़ीर आला वजाहत करते हैं, देखिए मैं भी इस बात पे बिलीव करता हूँ कि ना बेजा तनकीद होनी चाहिए ना बेजा तारीफ़ होनी चाहिए। चीज़ ये है कि आप शहर में बारिशों के बाद सड़कें टूटी हैं, ये आखिर सड़कें कब बनी थी? अगर सड़कें पिछले 5 साल में बनी हैं, सड़कें पिछले 2 साल में बनी हैं और वो टूटी हैं तो कौन ज़िम्मेदार है? अब जैसे सादी टाउन है या इस तरह के और कुछ इलाके हैं, जब आप ये बात करते हैं तो इसका जो अल्टरनेट है ये किसे तलाश करना है? ये हुकूमत को ही तलाश करना है ना। चीज़ ये कि हर साल क्या हमेशा बारिश होगी तो इधर ये सूरत हाल होगी? तो आप ऑल्टरनेट तो आप देंगे ना इस चीज़ को। गवर्नमेंट का प्रॉब्लम यही है कि गवर्नमेंट जो है वो एक फलदार दरख्त की मानंद होती है, उसे तनकीद सुननी पड़ती है, उसे तनकीद सुननी चाहिए और वो तनकीद बेजा नहीं होती। बाज़ औक़ात हो सकता है कि अल्फाज का चुनाव सही ना हो, लेकिन जब लोग फंसते हैं, जब पानी की वजह से, गटर की वजह से, गढ़ों की वजह से हादसात होते हैं तो हम तो उनको महज हादसा कह देते हैं ना। वो दरअसल हुकूमत या बल्दिया इसकी ज़िम्मेदार होती है। अगर कोई फ़र्ज़ करें कोई मोटर बाइक पे जा रहा है, गड्ढे में गिर जाता है, गटर खुला हुआ है, गटर में गिर जाता है, हादसा हो जाता है, कौन ज़िम्मेदार है इसका? तो हमारे यहाँ चूँकि वो चीज़ें नहीं है, लोगों की भी अपनी ज़िम्मेदारी होती है। जैसे कचरे का इशू है, कचरे के इशू में हम भी जिम्मेदार हैं। बट सर, ये जैसे सोसाइटीज़ वगैरह का है, आप ये कह रहे हैं कि दरिया के रास्ते पे बनी हुई है एक टाउन, एक सोसाइटी, तो इसकी इजाज़त देना किसकी जिम्मेदारी थी? वज़ीर आला और हुकूमत की थी ना। यही तो मैं कह रहा हूँ कि चाहे वो आपके ज़माने में बनी हो, आपसे पहले बनी हुई हो, किसने बेहतर करना है इन चीज़ों को? ठीक है। ये अब ये जो सफूरा गोट से लेके आप लाखों लोग पिछले 5 साल से एक तरीके से हॉस्टेज है ना। बिल्कुल सही, एक खराब सड़क के हॉस्टेज बने अब तो ये चलता ही चला जाएगा। हमें पता है कि आने वाले सालों में मौसमियाती तब्दीली के साथ और बुरे होंगे। क्या करना चाहिए इसके लिए? बेसिकली ये कि एक तो ये पैच वर्क ख़त्म करना चाहिए, ये गारंटी होनी चाहिए कि ये सड़क बन रही है तो ये सड़क कम से कम 5 से 10 साल। बड़ी बड़ी आबादियां हैं, अब जैसे टाउन्स हैं, मुख्तलिफ गोट हैं, इनको कैसे क्या रीलोकेट करें या क्या करें? रीलोकेट से सबसे पहले जो इस वक्त कंस्ट्रक्शंस हो रही हैं जहाँ ठीक है, उसको फौरी तौर पे रोका जाए। मसला ये कि कोई चीज़ रुकती नहीं है यहाँ। जब बन जाती है, टावर खड़ा हो जाएगा, फिर जाके कहा जाएगा हमने बस उनको जस्टिस गुलजार को एक नस्ला टावर नज़र आया, उनका कोई अपना इशू होगा, वो नस्ला टावर गिरा दिया। उसी पूरी लेन में पता नहीं कितने इलीगल कंस्ट्रक्शंस वो हैं इस वक्त। तो इस वक्त इमीडिएटली आप क्या कर सकते हैं? इमीडिएटली तो आप जो ऑलरेडी आपने अलॉट्स किए हुए हैं जहां इलीगल बिल्डिंगें खड़ी हो रही हैं, इसको रोका जाए। जब वरना ये मल्टीप्लाई होती चली जाएगी, तबाही बनती चली जाएगी। लेकिन फौरी तौर पे जो इस वक्त करने की ज़रूरत है जी, जो सड़कें हैं, ये सड़कें अब 1 साल के लिए नहीं होनी चाहिए, ये 6 महीने के लिए सड़क नहीं होनी चाहिए, वरना जिम्मेदार होंगे आप। चूँकि आप जब ये सड़क बनाते हैं, इसका वो लाइसेंस देते हैं, वो करते हैं, कॉन्ट्रैक्टर से बातें करते हैं, ये सारी चीज़ें करते हैं, तो वो कॉन्ट्रैक्टर जिम्मेदार होता है। उसको ब्लैक लिस्ट करना चाहिए। बताएं पिछले 5 साल में कितनी कंपनीज ब्लैक लिस्ट हुई हैं इसमें। तो हमारी यहाँ प्रॉब्लम यही है कि हम
ایک ریئیکشن کرتے ہیں، رد عمل کرتے ہیں، بارش آئے گی، سڑک ٹوٹے گی، دوبارہ سڑک بنے گی، پھر ٹوٹے گی، پھر دوبارہ بنے گی، اس پہ کمیشن ملتے جاتے ہیں. تو گورنمنٹ کو یہ ریلائز کرنا چاہیے. میں کوئی پرانی باتیں نہیں کر رہا، میں صرف وہ باتیں کر رہا ہوں جو موجودہ وزیر اعلیٰ کے دور میں کام ہوا ہے. آپ خود جائزہ لیں اس کا کہ اس کام میں جہاں جہاں خرابیاں ہیں، جہاں جہاں خامیاں ہیں، جہاں جہاں چیزیں غلط ہو رہی ہیں، اس کو تو روکیں کم سے کم. بالکل ٹھیک. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، تو اجازت، اللہ حافظ.